हाँ आ गया। आवाज आ रही है? हाँ सर, आ रही है सर। मोमिन है? यस, बात हुई थी ना आपसे। अभी हुई थी? अरे मैं, मेरा भाई बुलाया तो मैं गया ना थोड़ा टाइम से। अच्छा अच्छा, आपका भाई बुलाया तो आप गए थे, सही सही। जी भाई, हाँ। आपने टेस्ट भी दे दिया था ना? यस यस, आयतुल कुर्सी। हाँ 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 हाँ। मार्च इनकमिंग भाई कह रहे हैं बैकअप पे भी थोड़ा सपोर्ट किया हूं साहिल भाई, प्लीज चेक एंड थैंक यू एवरीवन। यार करना भाई। अच्छा, 100 मेंबरशिप जो है वो बैकअप चैनल पे भी दी है हमारे मार्च इनकमिंग भाई ने। 100 मेंबरशिप बैकअप चैनल पे भी दी है, करना भाई ने कंफर्म किया है। थैंक यू सो वेरी मच मार्च इनकमिंग भाई फॉर ऑल दी सपोर्ट। हाँ भाई अरफात भाई, ये आपके रसूलुल्लाह को जो है ये बीवियों के कपड़े पहनने का क्या फैंटेसी थी भाई? इसमें मतलब क्या, कौन से कपड़े पहने थे? ये आयशा देखो, रजी ये अल्लाह आप, ताला। हाँ आयशा रदी अल्लाह अन्हा के कपड़े पहने थे। रुको मैं आपको पहले अलदा अलदबल मुफरत या की हदीस पेश कर देता हूँ। ये लीजिए। ये लीजिए, ये आपके सामने हदीस है, सही हदीस है। ये देखिए, ये कहते हैं दिन आज परमिशन, अच्छा इधर है, थोड़ा ऊपर है। ये देखिए, यस। Saeed ibn al-As reported that Usman and Aisha told him that Abu Bakr asked for permission to come into the messenger of Allah, may Allah bless him and grant him peace, while he was lying off Aisha's bed wearing Aisha's woolen shirt. ये हदीस नंबर बता सकते हो? मैं चेक कर लेता हूँ एक हदीस सेकंड। नंबर 600 है सर, ये देखो ना स्क्रीन पे सब लिखा रहता है। अल वन अदब अल सेकंड। मुफरद हदीस 600। मेरा प्यारा वन भाई जो है सेकंड। अरफात भाई अभी हदीस चेक करेगा, चेक करने दे देते हैं। अरफात साहब, क्या हो गया, सदमा तो नहीं लग गया रसूलुल्लाह की ये हम? नहीं नहीं मिल रही मेरे को हदीस, ये वाली। हाँ जी, ये वाले हदीस नहीं मिल रही मेरे को। मिल ही नहीं रही। यार एक काम करिए, गूगल पे नहीं जाइए, ओपन करिए। जी, एक सेकंड है। गूगल पे हूँ हाँ मैं। नहीं मिल रही हाँ, मेरे गूगल को। पे जाइए ना, मैं बताता हूँ आपको, गूगल पे जाइए। हाँ, गूगल गूगल पे। वहाँ पे टाइप करिए अल अदब अल मुफरद ओके। हदीस नंबर 600, ये टाइप करिए आप। टोटल 500 मेंबरशिप दी है, टोटल 500 मेंबरशिप हमारे मार्स इनकमिंग भाई दी ने। थैंक यू सो वेरी मच मार्स इनकमिंग भाई। आज लगता है सबका बदला हमारे मार्स इनकमिंग भाई लेने वाले हैं। हाँ भाई, सर्च किया? हाँ हाँ। अच्छा, जिन जिनको मेंबरशिप चाहिए, ये देखिए अभी जो अगला मेंबरशिप गिफ्ट आएगा अगर हमारे मार्स इनकमिंग भाई देंगे, तो आपको क्या करना है कि डॉलर साइन पे क्लिक करना है कमेंट बॉक्स में, फिर वहां पे मेंबरशिप पे क्लिक करना है, फिर उसके बाद 3 डॉट्स कॉर्नर पे आपको दिखेंगे, उस पे क्लिक करना है, और उसके बाद आपको इनेबल अलाउ बटन अलाउ बटन को इनेबल करना है। नाउ बी एक्टिव इन द लाइव चैट। उसके बाद लाइव चैट में आपको एक्टिव रहना है, क्योंकि रैंडमली गूगल आपको मेंबरशिप देता है, रैंडमली देता है। अगर आप वो लकी इंसान है तो आपको मिल जाएगी। सुने अभी दाऊद की है क्या? अरे यार, मैंने जो साहिल बोला भाई। आपको उतना लिखो ना यार। अल अदब अल मुफरद हदीस नंबर 600 लिख के सर्च करो, सुन्ना.com का लिंक जो दिखाएगा उस पे क्लिक करो, हदीस खुल जाएगी। हाँ, वो sunnah.com पे हूँ। हाँ, इसमें लिखे हुए आप पीसी अदद पे है क्या? नहीं नहीं, मोबाइल से। अच्छा, मोबाइल से क्रोम में सर्च कर रहे हैं ना आप? नहीं, गूगल पे हूँ मैं। क्रोम में तो ये चालू है मेरा, लाइव स्ट्रीम पर। क्रोम ब्राउजर। अच्छा, कौन से गूगल पे सर्च कर रहे हैं आप? मेन वाले गूगल पे। गूगल अच्छा, ऐप है ना। क्या लिखा आपने उस पे? यहाँ पे मैंने sunnah.com लिखा हूँ, यहाँ पे सब बुखार, सही बुखारी है। सुन्ना.com यहाँ नहीं पे लिखना है भाई, गूगल पे सिर्फ इतना लिखो, अल अदब अल मुफरद हदीस नंबर 600, इतना लिखो। अल अदब।
स्पेलिंग عربی میں आती है لکھنا आपको؟ پڑے گا, عربی میں نہ آتی ہے نا. انگلش میں میرے بھائی, یہ اوپر جو اسکرین پہ دکھ رہا ہے الادب المفرد, کہ کیا یار سر پھوڑ لینے کا کبھی کبھار دل کرتا ہے. اوکے. ایکس مسلم کمال صاحب بھی موجود ہے. ایک تو ممبر شپ ملنے کے بعد بھائی لوگ ذرا سپیم مت کرو یار. ٹوٹل سب لوگ الگ الگ نمبرز بتا رہے ہیں, کوئی 700 کہہ رہا ہے, کوئی 600 کہہ رہا ہے, کوئی 650, کوئی 500, جتنی بھی ہے ٹوٹل انہوں نے دی ہے ممبر شپ, اس کا بہت بہت شکریہ. جی چندرا جی میرا بجٹ ختم ہو گیا, ایئر اینڈ ہے بھائی. ارے کوئی بات نہیں یار چندرا بھائی, ایبسولوٹلی فائن, آپ نے کافی سپورٹ آلریڈی کیا ہے, ایبسولوٹلی فائن. اور یہ کیسا ہے نا, یہ دل کی بات ہوتی ہے, جو بھی سپورٹ کرتے ہیں نا لوگ, یہ دل سے کرتے, تو ہر کوئی نہیں کرتا, کچھ لوگ جو کرتے ہیں ان سب کو دل سے سلوٹ ہے, اور جو نہیں کرتے کوئی پرابلم نہیں, ٹھیک ہے. جو اگر کیپیبل ہے اور کرنا چاہتا ہے ان کو ہی کنٹریبیوشن کرنا چاہیے. باقی سارے لوگ جو ویڈیوز اپلوڈ ہوتی ہے اس پہ جو ایڈز چلتے ہیں, اگر آپ وہ سکپ نہیں کرو گے تو وہ بھی سمجھنا کہ آپ نے میرے لیے فائنینشیل سپورٹ ہی کیا ہے, کیونکہ اس ایڈز کی انکم میرے پاس آ جائے گی. تو بہت سارے طریقے ہیں, ایسا نہیں ہے کہ آپ کو پیسے خرچ کرنا ہے جو لوگ نہیں کر سکتے. آپ جو ویڈیوز روز اپلوڈ ہوتی ہے اس کو دیکھو گے, اس میں جو ایڈز رہتے ہیں وہ بھی اگر آپ نے دیکھ لیا نا تو سمجھیے آپ نے اپنا فائنینشیل سپورٹ مجھے پہنچا دیا. ارے عرفات بھائی ملا نہیں جی ملا؟ جی آ گیا, ہاں آ مل گیا, رہا. ہاں پڑھو اس کو. ہاں. said Ibn reported that Umar and us told him that Abu Bakr asked from permission to come into the messenger of Allah. May Allah bless him and grant him peace. While he was lying off Aisha's bed, wearing Aisha's trailing t-shirt, he gave Abu Bakr permission ٹھیک ہے to نا, وہ آگے enter. ٹھیک ہے نا, Okay, آپ ٹھیک کا ہے. اتنا سلو پڑھو گے تو جو ہے نا وہ صبح ہو جائے گی, فجر کا ٹائم ہو جائے گا. یہاں پہ آپ نے دیکھا ٹھیک ہے کہ عائشہ کے بیڈ میں عائشہ کے کپڑے پہنے ہوئے رسول اللہ لیٹے ہوئے تھے. تو بھائی یہ آپ کے رسول اللہ کو یہ کراس ڈریسنگ کا کیا فینٹیسی تھا پیارے بھائی؟ ارے فینٹیسی ہے, ایک بار پہنا اس میں کیا ہوا, اور بار بار کبھی ایک پہننا. بار یہ لو, ایک بخاری کی حدیث دیتا جی, ہوں. اچھا آپ جو بار ہے بار. وہ ایک منٹ, آپ اپنے بیوی کے کپڑے جو ہے وہ پہنو گے اس طریقے سے؟ ارے بھائی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس زیادہ کپڑوں کے جوڑ نہیں ہوتے تھے. پیارے بچوں جو کچھ کرنا تھا کر لو, ابو آ رہے ہیں. یہ کیا ہوا؟ ہیلو, ابو آ گئے ہیں. ابو آ چکے ہیں, انتظار ختم ہوا ہے, لوگ انتظار سے تڑپ رہے تھے, مچل رہے تھے, ان کے سینے جو ہے وہ دھک دھک کر رہے تھے کہ ہمارے ابو جی, یعنی مومنوں کے جو ابو جی ہے اور ہمارے فیوریٹ مرتد جو ہے وہ کبھی آئیں گے. تو ہم نے کہا کہ بھائی ابھی سٹریم سٹارٹ ہونے کے 15 منٹ پہلے ہی ان سے بات ہوئی ہے, وہ آ جائیں گے, اوپر نیچے کچھ کام شام آ جاتا ہے. تو آپ کو فرشی سلام ہے. اور ہمارے جو 2 مومن بھائی ہیں, ایک جو پہلے آئے تھے, انہوں نے بھی یہ کہا کہ پہن لیے تو کیا ہو گیا, ٹھیک ہے پہن لیے. اور یہ بھائی بھی بول رہے ہیں کہ پہن لیے لیکن ایک بار پہنا ہوگا. ارے اور کچھ بھائی یہ بول رہے تھے جو میں سمجھا نہیں, کیا بول رہے تھے آپ؟ ہمارے رسول کیا ہے؟ ہمارے نبی کے پاس زیادہ کپڑوں کے جوڑ نہیں ہوتے تھے جیسا آج کل ہوتے ہیں نا. تو اچھا ایک بات بتاؤ پیارے بھائی سنو, مان لو کہ تمہارے پاس خالی 2 جوڑی کپڑے ہیں, 3 جوڑی کپڑے ہیں, ٹھیک ہے, تمہارے آرگیومنٹ کے حساب سے چل رہا تھا, ابھی آپ کو ہم دوسری حدیث بھی بتائیں گے, لیکن تم جو آرگیومنٹ دینے کی کوشش کر رہے ہو اس کو توڑنا بھی ضروری ہے. نہیں مان لو ساحل سر کوئی بات نہیں, توڑنا ہی نہیں. نہیں توڑنا ہے. ہاں بھائی
نہیں चलो आगे बढ़ते हैं। साहिल नहीं तोड़ना. हाँ तो नहीं तोड़ते। मान लो कि नबी के पास कपड़े नहीं थे तो उसने एक दफा औरतों के कपड़े पहन लिए, हाँ राइट? पक्की बात, राइट राइट, कन्फर्म बात, और पहन लिए तो उसमें क्या कोई मतलब शक? बुराई क्या है? अरे नो, बुराई गई भाड़ में, कोई शक? अगर ये सही हदीस है तो फिर मानना तो पड़ेगा। साहिल साहब पहले कन्फर्म करा देंगे सही हदीस है. ने बता दिया उनको, वो खुद भी ढूंढ लिए वो। उसने अगर कह दिया ना यार, फिर मुझे अगली बात नहीं चलेगी ना साहिल भाई. ये लो, चलो ये भाई लो, ये सही हदीस है बिल्कुल, ये आपके सामने। हाँ भाई, अब कोई शक? नहीं नहीं बिल्कुल, मैं देखता हूँ एक सेकंड। सर कोई शक अगर रह गया तो देख लो, वेरीफाई कर लो, उसके बाद बात करूंगा मैं अगली. साहिल भाई नहीं यार, ये तोड़ना ही सही नहीं यार. सही, यहाँ पे भी सही लिखा। ओ, अरे भाई खाली हंसने से कुछ नहीं होता ना भाई, हंस तो मैं भी सकता हूँ। नहीं नहीं, हंस रहे नहीं है अरफात भाई, अगर मकसद अरफात भाई सुनो मेरी देखो बात, भाई, सुनो मकसद। अरे अरफात भाई सुन तो लो मेरी बात, वो आप पे नहीं हंस रहे हैं। देखो कभी कभार क्या कॉमेडी हो जाती है, हमारा मकसद आप लोगों पे हंसना नहीं है, आप लोगों को जलील करना नहीं है, जो हकीकत है वो बताना है, ठीक है? अब ये सही हदीस है, ठीक है, इसमें अभी कोई शक नहीं है ना आपको? नहीं नहीं वहाँ पे भी सही लिखा है। आलम साहब नेक्स्ट क्या कहना चाह रहे हैं आप इनको? अल्हम्दुलिल्लाह. सर साहिल साहब नीचे अगर कोई बंदा मुसलमान ऐसा है जो इस चीज को मान रहा है, उसको भी ले लें जरा, 4-5 इकट्ठे ले लें. अच्छा, चार अरफात पांच भाई, इकट्ठे ले लें। हाँ हाँ अरफात भाई थोड़ी जरा म्यूट कीजिएगा, मैं देखना चाहता हूँ और कितने मुसलमान इस हदीस को मानते हैं. बुखारी में भी है, यहाँ पे भी है. साहिल साहब और ले लें 2-3. स्क्रीन कवर कर लेते हैं ना फिर। कर लें. जो मानता है इस हदीस को वो हाँ करते, जो नहीं मानता वो ना कर दे. मुझे सिर्फ हम मानने वाले लोग चाहिए. ये एंटी एडम सीकर कौन है? ये मोमिन है कौन है यार? जो भी है हाँ करता है कि नहीं ना करता है, बस ये देख ले. अच्छा मैं लाइन लाइन से पूछूंगा, एंटी एडम सीकर साहब अनम्यूट कर ले। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, आप मोमिना है? जी ठीक है, 1 मिनट रुक जाइएगा। आरिफ जेड कुरैशी जी मोमिन है सर? जी सर। पहले आए थे या फर्स्ट टाइम है? हेलो, आवाज फर्स्ट टाइम आ रहे हो या पहले आए थे आप? क्या हो गया भाई, आवाज चली गई आपकी? अच्छा ये मोहम्मद अशरफ को भी ले लेते हैं, ये भी एक, ये तो पुराना डंगर है। हाँ भाई अपना हेलो, आवाज आ रही? आरिफ आरिफ साहब, सर मोमिन है, आप फर्स्ट टाइम आए हेलो। या पहले भी आए थे? तो यार ये क्या मुसीबत है, इनको ढंग से आवाज ही नहीं आती है। हरनिया शेख भाई, हरनिया शेख को आवाज कभी भी नहीं गई साहिल भाई. लेकिन वही मैं कंफर्म कर रहा था कि हरनिया शेख भाई, अरे हरनिया शेख कभी तो कुछ अच्छा ढंग का लेके आ जा भाई। उनके खराटे की आवाज आ रही है किसी के. हरनिया को निकाल दें, किसी और को पकड़े साहिल भाई. अच्छा अच्छा, हेलो लोगों मैं आप लोगों को एक चीज बता दूं कि हेलो। बड़े दिनों के बाद, यार थोड़ा रुक जाओ यार, जब मैं बोलता हूं तब आपको आवाज नहीं आती है। आरिफ साहब आवाज आ रही है आपको? जी जी अच्छा फर्स्ट टाइम आए या पहले आ चुके हैं? सर, पहले फर्स्ट टाइम आए। फर्स्ट टाइम आए, आयतुल कुर्सी सुना दे। अल्लाहु ला इलाहा इल्लल्लाहु वा ला इल्लल्लाहु। हाँ वाला खत्म इल्लल्लाह, खत्म खत्म. ये कौन सा नया आयत नाजिल हुई क्या, आयतुल कुर्सी वाला इल्लल्लाहु? सर सर नमाजें थोड़ा सा पढ़ते मिस हैं हो आप? गया, भूल। जी जी अच्छा अत्तहियात याद है? हाँ, अत्तहियात यार। पढ़ लीजिए, वो पढ़ लीजिए। अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैना अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलाम एंड वालेकुम। खराब कर दिया यार. यार क्या मोमिन बनेगा भाई आरिफ भाई तुम? सना आती है सना? सर इसलिए तो आया हूँ मैं यहाँ पे। सना सना आती है सना?
अलहम हाँ के पहले सना जो आती है। हाँ वो सुबहानक पढ़ दीजिए। अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा इल्ला गैरुका। जी चलो ठीक है, मोमिन है, कंफर्म हो गया। अच्छा ये हाँ। अल्फा साहब, अरे ये साहिल साहब की आवाज में कौन बात कर रहा है मेरे से? अल्फा साहब, ये साहिल साहब की आवाज में कौन बात कर रहा है मेरे से? अरे साहिल ही बात कर रहा हूँ भाई। अल्फा बोल रहे हो, कौन बोल रहे हो? अरे सर आपने बोला था ना व्हाट्सएप से सुनो मेरे को, मैं व्हाट्सएप की लिंक पे क्लिक किया। अरे हद है यार, अल्फा भाई क्यों तुम लोग ऐसा करते हो यार। व्हाट्सएप पे चैनल फॉलो करने बोला था भाई, स्ट्रीम यार्ड में आने नहीं बोला था, क्यों ऐसा कर रहे हो? अच्छा सबसे पहले मैं, इससे पहले के मोमिनों की तरफ बढ़ूं, हमारे बड़े ही अजीज, बड़े ही प्यारे और कई लोगों की शान, इमामों की शान, जो कि इमामत के हर एक उसके जो क्राइटेरिया होते हैं उसको पूरा करते हैं, जिसमें से एक क्राइटेरिया ये भी है कि नुन्नू छोटा होना चाहिए। सारे क्राइटेरिया को पूरा करते हुए जो हमारे इमाम है साजिद इमाम साहब, बड़े दिनों के बाद तशरीफ लाए हैं। कुछ प्रॉब्लम चल रहा था उनके वहां पे। साजिद साहब आपका सबसे पहले इस्तकबाल है, और सब खैरियत से है? जी बहुत बहुत शुक्रिया। हाँ अब बेहतर हूँ मैं और सब ठीक है, और उम्मीद है कि आप सब भी बखैर होंगे। इमामुल मुर्तदीन एंड सैयदुल मुर्तदीन, हुज्जतुल मुर्तदीन। और हुज्जतुल मुर्तदीन का नाम तो मुझे लगता है आज से मैं अगर चश्मे बददूर रखूं तो ज़्यादा मुनासिब होगा। चूँकि वाह आज वाह वाह, मैं देख रहा था जब इन्होंने कैमरा ओपन किया था सुलेमानी भाई के चैनल पे, वो मुझे याद आ गया था और मैं देख रहा था, क्योंकि बड़ी नशीली आंखें लग रही थी। अब मुझे ये ना समझे कि मैं किसी और तरफ जा रहा हूँ, क्योंकि 12 नहीं बजा है और मैं अपने होशो हवास में हूँ और मैं बखैर हूँ, और उम्मीद है कि मैं अब दोबारा से फिर लाइव आऊँगा और बराबर शिरकत करूँगा। चलिए हमारे साजिद साहब जो है इनका अभी से प्रॉपरली लाइव स्ट्रीमिंग जो है चलेगी। आप सभी लोग जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया साजिद के, उनके चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले। आगे बढ़ते हैं डिस्कशन में। आरिफ साहब, ये जो हदीस आपके सामने पेश की गई है, आप इसको सही मानते हैं, यानी कुछ प्रॉब्लम है इस हदीस में? सर मैंने ये हदीस पढ़ी नहीं है। तो पढ़ लो ना यार, फिर जब से क्या कर रहे थे? तो इस बारे में मैं कुछ कह नहीं सकता, मैंने पढ़ी नहीं है तो मैं कह नहीं सकता। तो जाके पढ़ के आइए आप, मैं आपको थोड़ी देर के लिए निकाल रहा हूँ। गूगल में आप अल अदब अल मुफरद हदीस नंबर 600 सर्च मैंने करिए। सर एक मिनट, मैंने पढ़ी ओके, नहीं तो मैं कह नहीं सकता, इसका मतलब मैं इस पे कोई ओपिनियन नहीं दे सकता। मैं ये जानना तो चाहूंगा फिर कि आज आपका टॉपिक इसमें पे क्या बात नहीं ओपिनियन कर, है। सर अगर टॉपिक पे बात नहीं कर सकते हैं तो आप अभी थोड़ी देर के लिए छोड़ दीजिए, क्योंकि अभी सर हम आप थोड़ा टॉपिक पे बात करना चाहते हैं। आप टॉपिक में बात कीजिए ना मेरे से। टॉपिक ही ऐसे आपने टॉपिक में तो कैसे मैं आपको ये कर दूं? क्या डिस्कशन आपके साथ? टॉपिक ये है आपका कि उन्होंने कपड़े क्यों पहने। तो उन्होंने हाँ कपड़े क्या पहने कि नहीं फैंटेसी पहने? थी। हाँ उन्होंने औरतों के कपड़े पहने कि नहीं पहने? और एक मिनट ये बता दूं कि साइड वाले थोड़ा सा जो हंसते हैं तो थोड़ा सा उनको थोड़ा नहीं सा नहीं, क्विट अगर करवा आपने दीजिए। हदीस पढ़ी नहीं है और हाँ उसी के ऊपर लिखा हुआ है कि उन्होंने औरतों के कपड़े पहने, तो आप क्या बात करोगे? अच्छा, मिसाल के तौर पे मैं ये बोलता हूँ कि ये हदीस सही नहीं है, फिर इसका तो क्या साबित कर दें, डिसीजन होगा। तो साबित करने सही नहीं है। हाँ साबित करने के सही नहीं है। सर तो मैं अगर ये साबित कर दूं कि सही है तो फिर आप भी ये भी नहीं मानेंगे ना। भाई आपके तो मैं ये स्कॉलर्स कह में रहा हूँ, लिखा हुआ है कि ये सही है और मैं हम उन उसको स्कॉलर्स सही को नहीं मान रहे हैं। मैं उन स्कॉलर्स को नहीं मान रहा हूँ। आप किस ओके, जिस स्कॉलर्स के बेस स्कॉलर पे ने ये कहा बोल, है कि ये ज़ईफ है, वो किस स्कॉलर दिखाए स्कॉलर ने उसके कहा रीजन है। क्या है? यही सर तो किस पूछ रहा हूँ, स्कॉलर ने कहा है। यही तो पूछ रहा हूँ, किसने क्या सही? आप कैसे मान ले रहे हैं। यार निकाल यार साहिल इसको, बेवकूफ है, जाहिल है, इसने बात तो करनी नहीं, पता लग गया इसका। अरे आप कैसे सर मान फिर रहे हैं? वही जब लिखा हुआ है सही है, तुम अगर कह रहे हो ज़ईफ है तो साबित कर दो, अदरवाइज मान लो सही है। सर तो आप सही मान रहे हैं। यार अगर अरे लिखा तुम्हारे हुआ है सही सामने तो लिखा मानना हुआ है ना पड़ेगा भाई, ना। ये देखो, ये आंखें है। मैं कह रहा हूँ आप सही मान रहे हैं इसको। हाय ओ रब्बा या अल्लाह, निकल यार यार तुम तू लोग, घर से, पढ़ के वही आ, हाँ ठीक है, आप जा पढ़ निकाल के आ, सकते हैं, इससे ज्यादा कुछ नहीं कर सकते आप। जाओ बाय। जब ठीक पढ़ के आओगे फिर बात करना।
وہ تو آپ کے پاپا نے نکال کے غلطی کی تھی یار, ہم لوگ دوبارہ کیسے نکال سکتے ہیں؟ ارے آپ لوگ بحث نہیں کر سکتے نا, اس لیے پرابلم ہے آپ سے. یار اگر ارے آپ بھائی بحث تیرے کرنا تو جیسے کرو نا. انسان کے ساتھ نہیں کرنا ہے. سر میں آپ کی انسلٹ نہیں کر رہا ہوں, لیکن سر میری بات بتائیے سمجھ یہ لیجیے. حدیث صحیح ہے یا میں آپ غلط سے ہے؟ جو کہہ رہا ہوں غلط ہے. غلط ہے, ثابت کریں. کس نے کہا غلط ہے؟ تو آپ کہہ رہے ہیں صحیح ہے, تو آپ صحیح ثابت کریں اس کو. الو کے پٹھے, تمہارے اسکالر ہے سامنے لکھا ہوا صحیح ہے. کون اسکالر؟ تیرا باپ. نکال یار, ساحل کیوں ٹائم ویسٹ کر رہا ہے؟ مجھے پتہ لگنا ہے ارے جو اس وہی کو صحیح مانتے ہیں ان کے بارے میں پتہ کرنا ہے یار. کیا بکواس ہے چلو میں الو نے کا نکال پٹھا. دیا. یار ابھی مجھے اس کے بتاؤ بعد وہ گننا بھی کون سا نہیں بندہ بھائی. جو اس کو صحیح مانتا ہے وہ بتائے. اچھا اینٹی ایڈم سیکر, آپ اس کو صحیح مانتی ہے حدیث کو؟ نہیں نہیں. اوکے آپ مومنہ ہے نا؟ جی. اچھا کیوں نہیں صحیح مانتی ہے اس کو؟ فرسٹ آف آل اگر یہ صحیح حدیث ہے بھی تو اگر نہیں مان سکتے, اگر یہ قرآن سے میچ نہیں کر رہی, یہاں یہ قرآن سے میں کہیں میچ بھی نہیں نہیں کر لکھا. رہی. دکھائیں قرآن میں کہاں پہ میچ سنیے کرنے سنیے, لکھا. قرآن ثابت میں کریں. اللہ پاک یہ بولے کہ مین ویمن کے کپڑے نہیں پہن سکتے, ویمن مین کے آیت دیں, کپڑے نہیں پہن سکتے. آیت دیں, صاف آیت صاف ہے. آیت میں آپ کی ٹیچر نہیں ہوں, میں آپ کی ٹیچر ہے. نہیں ہوں, میں آپ کو آپ جھوٹ ادھر بول رہے نہیں ٹیچ ہیں, کر. ایسی آیت قرآن میں ہے دیں آپ کس سے بھی پوچھ دیں سکتے قرآن میں اللہ دیں پاک. آیت دیں آیت. ارے اینٹی ایڈم سیکر, آپ تو ایکس مسلمہ بن گئی تھی, کیا پھر سے آپ کا ایمان جاگ گیا ہے؟ کیا معاملہ ہے؟ نہیں, آپ لوگوں کی سچائی سامنے آ گئی. ارے You guys are exposed بہت بری طریقے سے. پھر بھی یہ آپ تو لوگ اتنے بے شرم ہو پھر بھی اسلام کے بارے میں بات کر رہے. باپ رے, یہ تو یو ٹرن مار لی بھائی اس لیے تو. اچھا اوکے. ماشاء اللہ. ساجد امام ہے کہ ادھر آپ لوگوں کے ساتھ چور والا؟ یار آیت دے دے یار, تو چھوڑ دیں, چلی جا. آیت دے دے. آیت پیش کر دے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, میں آیت ابھی میرے پاس پریزنٹ کریکٹلی آیت نہیں ہے, ڈھونڈ مگر کے لا, قرآن میں اللہ پاک یہ بولے. ڈھونڈ کے لا, اللہ پاک جی ڈھونڈ کے لا, ڈھونڈ کے لا. پھر آپ لوگے مجھے نیکسٹ. نہیں تو ہمیشہ لیں ہاں گے ہاں تجھے. ڈھونڈ بالکل کے لا, لیں گے. جا ڈھونڈ کے لا. اوکے بائے. اگلا مسلم روبن صاحب. مسلمان ہے سر آپ؟ نہیں روبن بھائی مومن نہیں ہے, نہیں ہے ایک یار. علیشبہ خان ہے, ان کو لے لیتے. لے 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 لے. ایکس مسلم ہے ہمارے روبن بھائی, ایکس مسلم ہے. علیشبہ خان جی, آپ اس حدیث کو مانتی ہیں؟ مسلمان ہیں آپ؟ جی میں مسلمان ہوں. آپ اس حدیث کو مانتی ہیں کہ ہمارے نبی حضرت عائشہ کے کپڑے پہنتے تھے؟ جی نہیں, میں بالکل نہیں مانتی ہوں. اس کو صحیح نہیں مانتی آپ؟ جی نہیں. آپ لوگ, میں کچھ آپ سے میں بس یہ پوچھنا چاہ رہی تھی, آپ لوگ کہاں سے ہیں؟ انڈیا سے ہیں؟ کہاں سے ہیں آپ لوگ؟ میں مارس سے ہوں, بعد میں پوچھ لیجئے گا. پہلے مجھے بتائیے کہ آپ اس حدیث کو صحیح کیوں نہیں مانتی؟ کیونکہ یہ بالکل غلط ہے. جو آپ لوگ یہ پورٹرے کر رہے ہیں یہ بالکل غلط ہے. اور نہیں, آپ کے اسکالرز نے لکھا ہوا ہے نا کہ صحیح ہے. یہ آپ کے سامنے اسکرین پہ ہے. آپ نے ایک بار مجھے بتائیے, آپ نے کہاں پڑھا ہے؟ مجھے یہ جاننا ہے. ادب المفرد 600 حدیث نمبر 600, حکم اس کا صحیح ہے. البانی نے اسے صحیح کہا ہے. آپ اس کو غلط مانتی ہیں؟ جی بالکل میں غلط مانتی ہوں اس کو. اوکے, کس بنا کے اوپر؟ کس بنا کے اوپر؟ کیونکہ کبھی عورت اور مرد ایک دوسرے کے کپڑے نہیں پہن ڈز سکتے. ناٹ اور میٹر کہ عورت اور مرد کیا کرتا ہے کہ نہیں کرتا. بات یہ ہے کہ آپ نے حدیث کو غلط کہا ہے. کس بنا کے اوپر کہا ہے؟ آپ کے پاس کیا ایویڈنس ہے؟ کون سا آپ کا چین آف نریٹر ہے جو اس میں غلط ہے؟ کس وجہ سے آپ اسے غلط کہہ رہی ہیں؟ نہیں, آپ پہلے مجھے یہ ایویڈنس بتائیے کہ آپ کو کیسے کنفرمیشن ہے کہ آپ نے کیونکہ کہیں آپ کے پڑھا. اسکالرز کہہ رہے ہیں, جنہوں نے اپنی زندگی ساری کی ساری لگائی, مفتی بنے, جنہوں نے آپ کو بتایا کہ نماز کیسے پڑھنی ہے, وہی والے الو کے پٹھے اسکالرز اس کو صحیح کہہ رہے ہیں. سسٹر میں ایک سیکنڈ ایک سوال پوچھتا ہوں. یہ کون سا بندہ ہے؟ عرفات. میں عرفات, آپ نے اس کو ایکسپٹ کیا ہے, آپ نے آلریڈی اس کو صحیح کیا. آپ چھوڑ دیں, آپ میوٹ کریں. ایک آپ سے سیکنڈ بات میں کر نے رہا آپ ہوں. جو حدیث ان کو بولنے کا آدم موقع بھائی تو دیجیے. آپ ایسے ایک سب کو سیکنڈ چپ کرا کے کوئٹ کرا دیں گے جو بھی آپ کے اگینسٹ بول رہے ہیں, تو اس کا مطلب کیا ہوگا؟ اگینسٹ بولنے والے کو ہم چپ نہیں کراتے. انہوں نے آلریڈی اس کو صحیح مانا ہے, ایکسپٹ کیا ہے. میں آپ سے بات کر رہا ہوں, آپ اسے غلط کیوں مان رہی ہیں وہ بتائیں. میں نے آپ کو بتایا نا, میں نے آپ کو کیوں غلط مانا ہے, کیوں نہیں مانا ہے. آپ کے اسکالرز نے تو اس کو غلط نہیں مانا, تو who the hell are you to سسٹر proclaim a حدیث صحیح اور ضعیف؟ And who are you to say this کہ یہ حدیث صحیح ہے؟
آپ نے کہاں پڑھ آپ کے لیا ہے؟ اسکالرز نے اس کو صحیح کہا ہے. نہیں، That's کون سے why I'm اسکالرز saying آپ that. بتائیے کون سے اسکالرز نے کہا ہے، ہمیں بھی بتائیے. البانی الو کا پٹھا ہے, گالی نکالے البانی کو. کہیں البانی جو تھا وہ ایک حرام کا بندہ تھا جس نے ہمارے نبی کو کوئی بھی ذلیل کہیں بھی کیا. پڑھ کے دیکھ لیں گے. آپ نے پڑھا ہے قرآن؟ پہلے یہ بتائیے. آپ نے میں نے پورا قرآن آدم پڑھا, بھائی قرآن یہاں کے بعد پر بعد ہو جائیں گے. ریفرنس کے ابھی لیے مجھے حدیث کی بات آدم کرنی ہے کہ محمد نے ارے حدیث چھوڑیے، پہلے آپ یہ عائشہ بتائیے آپ نے کی قرآن پڑھا کپڑے ہے پہنے کے پڑھا نہیں. ہے؟ ارے آپ نے پہلے بتائیے قرآن خود آپ پڑھا ہے مجھے نہیں سب پڑھا ہے؟ سے بڑے کافر لگ رہے ہیں اس وقت. میں ہوں سب سے بڑا کافر, میرا نام ہے حجت المرتدین الکافر الاکبر. میں ہوں سب سے بڑا کافر. اگلی بات کرو. ہاں اچھا ہوں. ایڈم صاحب ایک منٹ. اصل میں علیشبہ جی اور شاید ان کے شوہر ایک ساتھ ہے. اصل میں یہاں پہ ایک معاملہ سیٹ کرنا ضروری ہے. علیشبہ جی اور ان کے جو ہسبینڈ صاحب ہے, آپ کو آپ کیا لوگ پتا کس میرا مسلک, ہسبینڈ ہے میرا بھائی ہے؟ کوئی بھی اچھا لڑکا ساتھ بھائی میں پکڑ لو, husband ہوگا کیا؟ ٹھیک ہے بھائی جی, علیشبہ اور آپ کے بھائی جی جی یا ابو بتائیے. جی جو بھی ہے, ٹھیک ہے, جی یا تو ان کا نام بتا دو تاکہ میں ان کو اس نام سے ایڈریس کروں. مجھے نہیں پتا نا معاذ کیا نام ہے ان کا. ہاں معاذ بھائی اور علیشبہ جی, جی آپ کس مسلک سے آپ کا تعلق ہے؟ سنی ہے, بریلوی ہے, اہل ہم حدیث ہے؟ سنی ہاں ہیں. جی سنی ہے سنی ہے, اعلی حضرت کو ماننے والی ہے. جی. اچھا آپ کو معلوم ہے کہ حدیثوں کی جو کیٹیگرائزیشن کرتا ہے اس کو کیا جی کہتے ہیں؟ نہیں. ہاں جی ہاں نہیں نہیں, پتا میں نے ہے. کہا نہیں. معاذ بھائی کو پتا ہے؟ معاذ بھائی نہیں ہمیں نہیں پتا ہے. آپ بتائیے. دیکھو علیشبہ بہن, پرابلم یہاں سے شروع ہوتا ہے کہ آپ لوگوں نے اصل میں اسلام کے بارے میں تھوڑا سا جو بولتے ہیں نا بیسک چیزیں جو ہوتی ہے, آپ لوگوں نے وہ ریسرچ بھی نہیں کیا ہے. لیکن یہاں پہ آ کر آپ لوگ ہم لوگوں پہ سیدھا الزام لگا دیتے ہیں کہ ہم لوگ غلط بول رہے ہیں. اگر ہم اسکرین پہ رکھ کے, علیشبہ جی میری پہلے بات آپ ختم ہونے دو تاکہ آپ کو سمجھ میں آئے کہ میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں. بولیے. ہم یہاں پہ اسکرین پہ رکھ کے 10 ہزار لوگوں کے سامنے ایک چیز دکھا رہے ہیں, تو کچھ اتھارٹی اس میں ہوگی وہ چیز میں تبھی دکھا رہے. کوئی یہ راستے کے چلتے پھرتے امام کا حوالہ ہم نہیں دکھا رہے, مسجد کے کوئی حافظ کا حوالہ نہیں دکھا رہے, ایسے کا حوالہ دکھا رہے ہیں جن کو یہ ڈگری ملی ہے, یہ مانیتا ہے, لوگ ان کو محدث مانتے ہیں. محدث وہ ہوتا ہے جو حدیثوں کا ایکسپرٹ ہوتا ہے, جس کو حدیث, سائنس آف حدیث آتی ہے, جس نے اپنی زندگی لگا کر یہ فلٹریشن کرتا ہے کہ بھائی. اور البانی وہ محدث ہے جنہوں نے, جو پہلے کے لوگوں نے اگر صحیح بھی کہا اس کو, تو انہوں نے اس کا فلٹریشن کر کے بھی اس میں اگر ضعیف ہے, حسن ہے, تو انہوں نے بتایا کہ اور فلٹر کر کے کہ نہیں یہ ضعیف ہے, یہ حسن ہے, یہ صحیح ہے. یہ وہ لیول کے محدث ہے جنہوں نے اس کا کیٹیگرائزیشن کیا ہے. sunna.com یہ کوئی مرتدوں کی ویب سائٹ نہیں ہے, یہ اچھا ساحل, مومنوں کی ویب سائٹ ہے. let me add ہاں something over here. پلیز. البانی سب سے لیٹ ترین اسکالر ہے. لیٹ ہاں ترین ہونے کی وجہ سے اس نے بہت سارے ارلی اسکالرز کی صحیح حدیثوں کو بھی حسن اور حسن حدیثوں کو ضعیف کر دیا ہوا ہے آلریڈی. تو اس نے ٹرپل کیٹیگرائزیشن کی ہوئی ہے, ناٹ جسٹ ڈبل, ٹرپل. سو ایک ارلی اسکالرز نے حسن, صحیح اور ضعیف بنایا, اس کے بعد البانی جو کہ 18ویں صدی میں آ رہا ہے, اس نے ان کو مزید ڈی کلاسیفائی کیا اور ری کلاسیفائی کیا, اور چیزوں کو ہر لحاظ سے دیکھ کے, چین آف نریٹرز کو دیکھ کے, ٹرپل ویریفائی کر کے اس نے مزید ری کلاسیفائی کیا ہے. وہ بھی اس حدیث کو ضعیف نہیں کہہ رہا. Who the hell is a normal Indian Muslim to say کہ یہ ضعیف ہے؟ آپ سمجھ رہے علیشبہ جی اور معاذ بھائی؟ میں آپ کی پوری بات سمجھ رہی ہوں, لیکن جو سیکنڈلی یہ جو بول رہے ہیں نا, ایک تو ان کو بالکل بھی طریقہ نہیں ہے کہ آپ کس سے کیا بول, کچھ بھی الفاظ استعمال کر لیتا ہے کیا, نہیں کوئی ابھی سبق نہیں دیکھیں, چل رہا آپ سیدھا, اگر علیشبہ جی اگر میں آپ پہ سیدھا الزام لگا دوں گا تو آپ کو غصہ نہیں آئے گا؟ نہیں, الزام کی بات نہیں ہے. اگر آپ انسان نے آتے الزام بھی ساتھ ہی لگا رہا ہے آپ تو نے آپ کا اور ایک معاذ طریقہ بھائی ہوتا ہے نے بات سیدھا, کرنے کا. آپ نے اور معاذ بھائی نے سیدھا آ کے الزام لگانا شروع کر دیا نا, تو کس کو بھی غصہ آئے گا؟ آپ اچھے سے بات کریے, ہم بھی اچھے سے بات کریں گے. جو آپ کے ساتھ جو دوسرے بندے بیٹھے ہیں وہ دوسرے اماموں کو الو کا پٹا بول رہے ہیں, ٹھیک ہے؟ میں بول رہا ہوں آپ نے جب بولا, ایک سیکنڈ, آپ نے جب کہا بولا کہ ہاں, آپ نے کہا کہ صحیح نہیں ہے, ضعیف ہے, تو میں نے کہا البانی کو الو کا چلیے پٹھا بول دو.
हमने विक्टिम एग्जैक्टली कार्ड नहीं हमने खेले ये बहन। बोला कि चलिए सही अरे नहीं है, भाई गलत है, गाली लेकिन गलौज आपको गाली बकने की क्या जरूरत है? आपको इतने अजीब से अल्फाज आप इस्तेमाल कर रहे हैं, आप बहुत एक इतने काफी कष्ट है स्कॉलर आपके लिए। लेवल बंदे को की क्लासिफिकेशन को ज़ईफ कहेंगी तो क्या कहा जाएगा आपको? तो आप मैंने तो गाली बक शुक्र करें दीजिए। आपको नहीं गाली निकाली क्योंकि आप फीमेल थी। अगर कोई मेल होता तो मैं गाली आपको निकाल देता मौका उसको। मिलेगा, आपको मौका मिलेगा तो आप तो हमारे ऊपर भी गाली निकालेंगे, क्योंकि आपको बिल्कुल क्योंकि भी आपके शर्मिंदगी। मोहम्मद ने सबको गालियां निकाली हैं और आपके अल्लाह ने सबको गालियां निकाली हैं। तो मैं तो अभी बहुत अच्छा हूं, मैं फीमेल्स की रिस्पेक्ट करता हूं, उनको गालियां नहीं निकालता। लेकिन आपके मोहम्मद ने तो सोचा भी नहीं, फीमेल्स को मरवाया भी, कत्ल भी करवाया। देखिए आप किस कैटेगरी के हैं वो तो हमें मालूम नहीं बेटा। लेकिन अच्छा मैं आपके अलीशबा जी मोहम्मद की सुनिए बात ना, कर रहा हूँ, वो ये तो अच्छी पर्सनल, कैटेगरी के है ना। सुन लीजिए अलीशबा आप जी, ये अलीशबा जी इसको नहीं, मैं उनकी सुनो, मम्मी बात अलीशबा कर जी, रही हूँ, सुन लीजिए अलीशबा अब जी आप। रिक्वेस्ट कर रहा हूं मैं, हम्म, अलीशबा जी मेरी बात सुन लीजिए, ये सारी चीजों को छोड़िए, ये जो हदीस आपके सामने है इसको शेख अल अलबानी ने क्लासिफिकेशन करके इसको सही बताया है, ठीक है। अब बताइए कि इसमें आपको क्या दिक्कत है? अगर आपके मुहद्दिस इसको सही कह रहे हैं तो आपको क्या दिक्कत है? देखिए एक बात बताऊं मैं पहले, जो अल्फाज आप लोग इस्तेमाल कर ये रहे हैं फीमेल कि चेंज हो गई, अरे इनकी अभी मदर आ वही गई। चीज आप, हाँ मैंने जब नहीं मैं नहीं, ये उनकी इनकी मम्मी मदर आ हूँ गई, बोल रही साहिल हूँ। साहिल की मदर आ हाँ गई है। ये अब मैं एक और सीनियर खातून आ गई, इनकी आवाज बदल गई। अच्छा हाँ मैं कौन उनकी बोल रहा है माँ ही अभी? बोल रही हूँ। मैं अलिशबा और मुआज की माँ बोल रही हूँ। देखा, अच्छा मदर आ गई। देखिए आंटी जी जी आपको इस्लाम का इल्म है आंटी जी? जितना मुझे इल्म है, देखिए सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि कुरान शरीफ में जो लिखा गया है वो सही लिखा गया है, और हदीस ठीक में? है। सुन लीजिए, वो तो उसके बाद हम्म की बात है, उसके बाद की बातें, और इंसान अपने हिसाब से उसको मोटिवेट कर रहा है। अच्छा हम्म। माँ जी, एक बात सुने, छोड़ दें बाकी सबको मोटिवेशन को। आपके पास कुरान में हमारे प्यारे नबी की कोई भी सीरत मौजूद है? उनकी सीरत वालदा का नाम, उनके वालिद का नाम, पैदा कब हुए, कहाँ हुए, कैसे जिंदगी बसर की, नमाज एक कैसे बात पढ़ी, वजू कैसे किया, सुन ले प्लीज, प्लीज सुन नहीं ले। नहीं है हज इसमें, कैसे, मुझे सुन ले प्लीज, माँ जी प्लीज सुन ले, माँ जी प्लीज सुन ले। नमाज कैसे पढ़ी, हज किस तरह किया, रोजा किस तरह रखा, रोजे में उन्होंने किस चीज को फर्ज कहा, किस चीज को मकरूह कहा, किस चीज को वाजिब कहा, इस रोजा, ज़कात कितने परसेंट अदा करते थे हमारे प्यारे नबी, ये पांचों अरकान और मोहम्मद साहब की लाइफ, इसमें से कोई भी चीज अगर कुरान के अंदर है तो मैं आपके साथ कुरान पे देखने को तैयार हूं कि हमारे नबी ने जिंदगी कैसे गुजारी। अगर नहीं है तो हमें हदीसों का सहारा लेना पड़ेगा। नहीं बेटा, ऐसी कोई भी चीज जो भी आपने पूछी है वो सब कुछ कुरान शरीफ में नहीं है। बेहतरीन हो गया, थैंक यू सो वेरी मच, ठीक? आपने सच बोला, मैं अपनी माओ की दूसरी बात बहुत कदर करता हूँ। दूसरी बात यह है, अगर आपने कुरान शरीफ पढ़ लिया है तो आपकी हदीस है जितनी आप लोगों ने करी हुई है या बनाई हुई है, जो आपने हमें पहुंचाई हैं अपने तरीके से, सुन रहे हैं आप, सॉरी रिपीट कीजिएगा माँ जी एक बार फिर। जितनी भी चीजें आप हमें बता रहे हैं या हदीसों के तरीके से हमें आगे तक पहुंचती हैं, ठीक है, वो सब कुछ कोई ना कोई उनका व्यूवर्स है या नहीं है? कोई ना कोई क्या है, दोबारा रिपीट की, कोई ना कोई व्यूअर है, सॉरी। हाँ, ये मैं कह रही व्यूअर हूँ क्या मतलब कि होता है, इसको एक्सप्लेन करें प्लीज। मैं बिल्कुल बताऊंगी। देखिए, जब हम किसी चीज को सुन्नत कह रहे हैं तो जी आपकी कही हुई हर चीज को हमने सुन्नत माना है, क्योंकि जी आप हमारे नबी हैं, ठीक है, जी। और हम उन्हीं की उम्मत से हैं, ओके ठीक है। तो जब हमारे बड़ों ने जो किया है हम उसी को फॉलो करेंगे, ओके। या कुछ अभी जो जो चीज इंसान अपने हिसाब से, अपने कंफर्टेबल होने के हिसाब से या दूसरे को नीचा दिखाने के हिसाब से कर रहा है उसको फॉलो करेंगे। अगर हम हम सच्चे मुसलमान हैं हम उसी को फॉलो बिल्कुल करेंगे बिल्कुल, जो तो क्या हमारे नबी ने क्रॉस ड्रेसिंग की कि नहीं की? क्या नहीं हमारे प्यारे नबी ने कभी। हजरत आयशा के कपड़े पहने कि नहीं पहने? नहीं पर आपको मैं बता दूं, हर जी इंसान बताइए। ने, जो उस समय थे और अभी थे, उन्होंने जी वही अपना अपना जो भी आउटफिट रखा है वो उस जी टाइम के हिसाब से रखा है। बेहतरीन, तो अगर क्या आप हमारे प्यारे नबी ने हजरत आयशा के कपड़े पहने कि नहीं पहने, हाँ या ना? एक तो उन्होंने ये तो बता दो। उनके कपड़े नहीं पहने बेटा, अच्छा, तो उन्होंने ये इसका उनके मतलब है कि कपड़े शेख अल नहीं पहने। अलबानी जो थे वो झूठ बोल रहे थे? झूठ तो नहीं कहूंगी, लेकिन हाँ तो ये फिर कहूंगी कि उन्होंने यार उसको फिर गलत तरीके से पोर्ट्रेट किया है। ओके चले, ऐसा करते हैं, कुरान के बाद सबसे ऑथेंटिक किताब कौन सी है ये बताइए। हमारी वो हाँ, हदीस है, हदीस अहले हदीस। अहले
کون سی والی کتاب؟ یہ حدیث تو دکھا رہے تھے آپ کو، الادب المفرد حدیث کی کتاب ہے نا. آپ کو قرآن کے بعد سب سے اوتھینٹک حدیث کی کتاب کون سی لگتی ہے؟ اہل حدیث ہوتے ہیں جو حدیث کو مانتے ہیں، حدیث کے اہل. ان کی بات نہیں کر رہا، حدیث کے اہل ہی ہیں الالبانی جنہوں نے اس کو صحیح کہا ہے، اور ان کے مطابق ہمارے پیارے نبی جو ہیں وہ لڑکیوں کے لباس پہنتے تھے. میں اہل حدیث کی بات نہیں کر رہا، میں کہہ رہا ہوں آپ کے مطابق حدیث کی کون سی کتاب قرآن کے بعد سب سے زیادہ اوتھینٹک ہے؟ ہاں تو شاہی بخاری صاحب کی. بخاری صاحب. اوکے، یہ دیکھیے بخاری صاحب کیا کہتے ہیں. بخاری صاحب کی کتاب کے اندر لکھتی ہے کہ ہمارے پیارے نبی کہتے ہیں کہ جب تک میں عائشہ کے کپڑے نہیں پہنتا میرے اوپر وہی نازل نہیں ہوتی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مرتبہ فرمایا عائشہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں تکلیف نہ دو، عائشہ کے سوا اپنی بیویوں میں سے کسی کے کپڑے میں مجھ پر وہی نازل نہیں ہوتی. ہمارے پیارے نبی نہ صرف حضرت عائشہ کے کپڑے پہنتے تھے بلکہ اپنی ڈفرنٹ ادر بیویوں کے کپڑے بھی پہنتے تھے، اور وہ کہتے ہیں کہ جب تک میں حضرت عائشہ کے کپڑے نہیں پہنتا، چاہے وہ چولی ہو، گھاگڑا ہو، یہ کہاں کچھ بھی پر ہو، لکھا آئی ہوا ہے ڈونٹ بیٹا؟ کیئر کیا ہو. صحیح بخاری کی حدیث ہے، البخاری 2581 حدیث نمبر 2581. وہ کہتے ہیں کہ لکھا جب ہوا تک میں حضرت عائشہ کے کپڑے نہیں پہنتا مجھ پہ وہی نہیں نازل ہوتی. میں زینب کے پہن لوں نہیں نازل ہوئے گی، میں صفیہ کے پہن لوں نہیں نازل ہوتی، میں ام کلثوم کے سودا پہن کے لوں پہن لو. نہیں نازل ہوتی، میں سودا کے کپڑے پہن لوں نہیں نازل ہوتی. جب تک میں عائشہ کے کپڑے نہیں پہنتا مجھ پہ وہی نازل ہی نہیں ہوتی. اب مجھے بتائیے کیا بخاری بھی غلط ہے؟ ماں جی کر سکتے ہیں آپ یہ سب چیزیں. ماں جی ابھی اصل میں ان لوگوں نے ایکسپیکٹ نہیں کیا تھا نا، یہی پرابلم ہے علیشبا جی اور ممی جی اور معاذ بھائی، کہ حقیقت آپ لوگوں کو بتائی نہیں گئی ہے. یہ دیکھیے آپ کے سامنے حدیث ہے، بخاری کی آ گئی ابھی. چلیے باقی کا تو چھوڑ ارے دیجیے. ساحل بھائی، ہاں ماں جی جی، سے بات، ماں جی کدھر گئی؟ ماں جی کی آواز نہیں آ رہی. نہیں میں یہی ہوں میں آپ کی سن رہی ہوں. ٹینشن ہو سکتا جی جھٹکا ہے لگا کہیں ماں غلط. جی کو. ماں جی دیکھیں بات یہ ہے، دیکھیں ہمیں محمد صاحب کی زندگی کو جاننے کے لیے مجبوری ہے کہ حدیثوں کو جانا پڑے گا. اچھا مجبوری ہے کیونکہ قرآن میں کچھ نہیں لکھا ہوا. ہمارا قرآن کہتا ہے جس نے نبی پاک کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی. کیا میں صحیح کہہ رہا ہوں؟ یہ قرآن پاک کی آیت ہے، رائٹ؟ ہاں ٹھیک کہہ رہے ہیں. اوبے محمد، اوبے اللہ. من یطیع اللہ فقط بے شک من یطیع الرسول فقط اطاع اللہ، من اللہ. یطیع الرسول فقط اطاع اللہ. اگر تو نے محمد کی اطاعت کی ہے تو اللہ کی اطاعت ہوئی ہے. چیپٹر نمبر 4 کی آیت نمبر 80 ہے یہ، من یطیع ہاں الرسول فقط اطاع اللہ. اب رسول کی اطاعت کرنے کے لیے آپ کو حدیث میں جانا پڑے گا کیونکہ قرآن پاک کے اندر رسول کی کوئی بات نہیں لکھی ہوئی ہے. صحیح. صحیح. اب ہمارے پیارے نبی بخاری اور مختلف ادر احادیث کے مطابق عورتوں کے کپڑے پہنتے تھے کہ نہیں میری پیاری ماں؟ بیٹا دیکھیے عورتوں کے کپڑے تو میں نہیں کہوں گی آپ سے کہ وہ حضرت پہنتے عائشہ تھے، عورت لیکن تھیں یا مرد تھیں؟ ہمارے سن لیجیے آپ میری بات. جی جی بتائیے. ہمارے اسلام میں آپ کو وہی آؤٹ فٹ پہننا آیا ہے جو جس میں آپ کے بدن کا جو کیا کہیں میجرمنٹ ہے وہ نہ دکھے. ٹھیک تو ہے. مرد اگر کے لیے یا عورت کے ماجی لیے؟ ایک سیکنڈ، مرد کے لیے یا عورت کے لیے؟ یہ تو شاید دونوں دونوں کے ہی کے لیے. لیے ہے. نہیں، مرد کے لیے نافی سے لے کے جو بیلی بٹن ہوتا ہے جس کو تنی کا ہاں بٹن کہتے ہیں، وہاں سے لے کے گھٹنوں تک کیا کور کرنا اس سطر. سطر. اس کے علاوہ ایک مرد اپنا سینہ دکھا سکتا ہے، چیسٹ، پیڑ دکھا سکتا ہے، بازو دکھا سکتا ہے، اور اس حالت میں اگر وہ بازار میں جائے گا تو اس کے اوپر اللہ کوئی گناہ نہیں دیتا ہے. تو لہٰذا بدن اب اس کے سارے میئرمنٹس مرد کے ظاہر ہو سکتے ہیں. اونلی سطر از بیلی بٹن، نافا ہاں ہاں سے اس لے کے حالت میں وہ گھٹنوں تک نماز ہے. بھی پڑھ سکتا ہے. بے اس حالت شک میں وہ نماز الحمدللہ. بھی پڑھ تو سکتا یہ ہے. عورتوں کے لیے ہے، مردوں کے لیے نہیں ہے. تو یہ والی آپ کی بات جو ہے کہ سب کے لیے، اٹ از رانگ میری پیاری ماں. میں آپ کو ریسپیکٹ فلی کہہ رہا ہوں کہ تھوڑا سا لرن کریں آپ. ٹھیک ہے، آپ میری ماں اچھا سمان ہیں، میں آپ کی جی ریسپیکٹ جی کرتا ہوں، لیکن آپ کو بھی جی لڑنے کی ضرورت ہے. ہم ایک دوسرے سے سیکھتے ہیں، مائیں بچوں سے سیکھتی نہیں ہیں، بچے مائوں سے سیکھتے ہیں.
हमेशा ये आया है और सीखने के लिए छोटे बड़े का कोई नहीं है, हो सकता है हमारी तालीम कम हो। वाह, थैंक यू सो वेरी मच मम्मी जी, तो बहुत माँ जी सही अब ये फरमाया। बताइए, आप मेरे लिए रिस्पेक्ट की जगह हैं, हजरत आयशा एक औरत थी या मर्द थी, पहले ये बता दीजिए प्लीज। औरत ही थी। क्या नबी पाक ने किसी मर्द से शादी की? कैसा आप ये सवाल है क्वेश्चन ये? पूछ भी सकते हैं, ऐसा क्वेश्चन आप? बिल्कुल पूछ सकता हूँ जी, मैंने एक सिंपल सवाल किया, क्या हमारे नबी पाक ने क्वेश्चनिंग तो कभी आप किसी नहीं पता मर्द से नहीं शादी नहीं की? नहीं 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 क्वेश्चनिंग की। तो सही। बेहतरीन माँ जी, थैंक यू सो वेरी मच। आई लव योर रिस्पॉन्स बिकॉज आप टू द पॉइंट आंसर देती हैं। आई लव दिस रिस्पॉन्स। नहीं की। मर्द से शादी करना इस्लाम में हराम है, करेक्ट माँ जी? हाँ जी। बेशक। तो इसका मतलब है कि हमारे नबी की जितनी भी बीवियां थी वो औरतें थी, करेक्ट हो गया माँ जी? सही बात। ओके, हमारे प्यारे नबी सही बुखारी की हदीस में कह रहे हैं कि मुझे आयशा रजी अल्लाह अन्हा के सिवा अपनी बीवियों में से किसी के कपड़े में वही नाज़िल नहीं होती। तो इसका मतलब है हमारे प्यारे नबी अपनी बीवियों के कपड़े पहनते थे, लेकिन जब वो हजरत आयशा के कपड़े पहनते थे तो वही आती थी, और किसी बीवी के कपड़ों में वही नहीं आती थी। क्या यही हदीस कह रही है? इसकी मालूमात शायद मुझे आपसे ज्यादा है, मैंने आज पहली बार ही ये बात सुने हैं वैसे बेटा। कोई मसला नहीं है, अगर आपको मालूमात नहीं है मेरी प्यारी माँ तो कोई मसला नहीं है, आप इसमें मालूमात हासिल करें फिर वापस आ जरूर जाइए। करूंगी, जरूर बिल्कुल जरूर करूंगी, और मैं आपसे बिल्कुल जरूर इस बात पे बात करूंगी। माँ जी। अच्छा कल सैटरडे को मम्मी, मेरे चैनल का नाम है माँ जी एडम सीकर उर्दू, उस पे लाइव स्ट्रीम होगा। हम ईद ओके मिलादुन नबी के बारे में बात करेंगे, लेकिन अगर उसमें ओके। आप ज्वाइन करना चाहें इस टॉपिक पे तो मैं आपसे बात करूंगा। ईद मिलादुन नबी की टॉपिक है, लेकिन अगर आप 1-2 घंटे में मालूमात लेके वापस आ जाएं इस चैनल पे, बेहतरीन। अगर आप ट्यूसडे को आना चाहें इसी चैनल पे, बेहतरीन। तो नहीं, ये मैं जरूर 3 इंतजार करूंगी आपके इस क्वेश्चन का आंसर करने के लिए। बेहतरीन हो गया माँ जी। साहिल भाई आप कुछ कह रहे थे? हाँ नहीं, ये बहुत अच्छी है आंटी जी, और बहुत अच्छे से इन्होंने बात किया है। तहकीक करेंगे, और हम यही चाहते हैं कि गलत जवाब देने के बजाय आप तहकीक करके आए, प्रॉपर आर्ग्यूमेंट लेके आए, तो वो ज्यादा अच्छा रहता है। मेरा सवाल इनसे ये था कि ठीक है, ये तो आप तहकीक करके आएंगी, लेकिन क्या आपको ये भी मालूम है कि कुरान जो है वो औरतों को खेती कहता है, वाइफ को, ठीक है। बीवी को खेती कहता है? आपको पता है ये बात? नहीं, मुझे ये बात नहीं पता है। देखिए, ओहो ये प्रॉब्लम है कि आप लोगों ने कुरान को कभी पढ़ा ही नहीं है माने के साथ, और आपके जो उलमा है वो ये सारी गंदी चीजें आपको बताते नहीं है। आप सोचो कि एक वाइफ को खेती कहना, और खेती कह के कहना कि जहां से चाहो आप चढ़ जाओ, जैसे उसको इस्तेमाल करना है कर लो, ये कितनी डिग्रेडिंग बात है एक फीमेल के लिए। देखिए एडम साहब, वो आयत आप मैं पेश उर्दू कर ला दो रहा ना। हूँ, उर्दू ला रहा हूँ। आयत आ गई, मैं जरा उर्दू ला रहा हूँ। sunnah.quran.com पे मसला हुआ है, वो उर्दू अब आपका जो है ना वो रेफरेंस क्लियर नहीं रखता। ये देखिए, तुम्हारी बीवियां तुम्हारे लिए बमंजला खेती हैं, तो अपनी खेती में जिस तरह चाहो हल चलो और अपने आगे के नंबर भी लिए बता सामान दो, कर लो। नंबर भी बता दो। चैप्टर नंबर 2 सूरह बकरा की आयत नंबर 223 है। माँ जी ये सूरह इससे बकरा की पहले आयत नंबर 223। ठीक है, अब इससे पहले के अल्फाज क्या हैं और क्यों कहा गया है ये भी आप मुझे बता दें। जी जी मैं बता देता हूँ, कोई मसला नहीं है। मैं इससे पहले के अल्फाज बता देता हूँ, लेकिन उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मैं 221 से लेके 225 तक चला जाता हूँ, वो इसके कॉन्टेक्स्ट में नहीं है, मैं आपको वैसे ही बता दूं। इसके लिए आपको असबाबुन नजूल यानी कि शान नजूल देखना पड़ेगा, लिहाजा मैं आपको दिखा देता हूँ, फायदा कोई नहीं है, मैं आपको दिखा देता हूँ। डू नहीं, नॉट रीजन होगा मैरी ना कुछ तो पॉलिथियस कह वुमेन, सकता। एक पॉलिथियस वुमेन के साथ शादी ना करो वगैरह वगैरह। उससे पहले एक और आयत, दे आस्क यू प्रॉफिट अबाउट मैस्टरबेशन, मैस्टरेशन, सॉरी नॉट मैस्टरबेशन, मैस्टरेशन यानी कि जो माहवारी आती है उसके बारे में पूछ रहे हैं लोग, उसका जवाब है। और फिर आ जाता है ये वाली आयत कि अपनी बीवियां जो है तुम्हारे लिए वो तुम खेती हैं, ठीक है। ये उसके बाद ही आ जाता है, लाइक कॉन्टेक्स्ट नहीं, ये आउट ऑफ द ब्लू आया था। आउट ऑफ ब्लू समझती है ना आप अंग्रेजी के इस शब्द हाँ को, आउट ऑफ द ब्लू है, ये राइट। हाँ, तो उसके ये बाद एड आखिरी आयत ऑन आ जाती है है जो कि, जी बेटा, बस कुछ कह रही आपसे थी आप? मैं इतना पूछूंगी, ये क्या एड ऑन है कि उससे रिलेटेड नहीं है और सडनली आप इसको बीच में ऐड कर रहे हैं, नहीं, या कुरान ऐड चैप्टर नंबर किया 2 गया की, है? नहीं देखिए, कुरान जो है ना वो कॉन्टेक्स्ट
ٹیکسٹ میں نہیں لکھا ہوا. میں آپ کو یہ بتانے کی کوشش کر رہا ہوں, میں دوبارہ ہندی لے آتا ہوں, ہندی اور اردو لے آتا ہوں. قرآن جو ہے نا کانٹیکچولی نہیں لکھا ہوا. کانٹیکچولی مینس ایک سیریز کے اندر نہیں لکھا ہوا. قرآن میں سیریز نہیں ہے, سیکوینس نہیں ہے. یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ دس ویری امپورٹنٹ پوائنٹ. قرآن میں کوئی بھی آیت کسی بھی جگہ پہ ایویں آؤٹ آف دا کانٹیکسٹ آ جاتی ہے. اسی وجہ سے میری پیاری ماں جی, قرآن کی آیتوں کے لیے ایک شان نزول, اسباب النزول, عربی میں کہتے ہیں اسباب النزول, انڈیا پاکستان میں اردو میں ہم کہتے ہیں شان نزول, کہ آیت کے آنے کا وجہ کیا تھی, آیت کا رویل ہونے کی وجہ کیا تھی, اس کو وہی میں جاننا چاہ رہی تھی بیٹا آپ سے کہ یہ اگر آیا ہے سڈنلی, آپ اگر پاکستان سے بھی ہیں, ہم لوگ انڈیا سے ہیں, جی جی ٹھیک ہے, تو یہ اگر سڈنلی آیا ہے تو کس ریزن سے آیا ہے؟ جی کیونکہ سوال اٹھایا یا گیا یہ تھا. ایڈ آن ہے, یا یہ ایڈ آن ہے؟ ایڈ آن نہیں ہے, کیونکہ سورہ بقرہ کی آیت ہے تو ہم ایڈ آن نہیں نا نہیں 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 نہیں, ایڈ آن تو نہیں کہہ سنیے, سکتے نا. بہت سے لوگوں نے اس کو اپنی طریقے سے بیچ میں, اگر آپ کو تھوڑا سا اور بھی پتہ ہی ہے, جب ڈیپ اسٹڈی آپ نے ہم سے زیادہ آپ کو معلومات ہے, تو اس میں ایڈ آن بھی ہو سکتا ہے بیٹا یہ چیز قرآن کے اندر. ارے آپ کیا بات کر رہے ہیں, کتنے لوگوں نے مطلب کتنی فطرت کے ساتھ کیا نہیں ایک کیا. سیکنڈ, تو آپ کے خیال میں قرآن میں لوگوں نے بعد میں ایڈ آنس کر دی ہیں, قرآن وہ نہیں ہے جو ہمارے پہ نبی پہ نازل ہوا؟ ایک بات میں بتاؤں, میں نے ایڈ آن کی بات کری ہے کہ جو آپ کے پاس ہے, جو آپ بات کہہ رہے ہیں, ہو سکتا ہے وہ ایڈ آن ہو. آپ نے اس کی یعنی کہ تحقیقات آپ کری؟ کہہ رہی ہیں یہ آپ کے قرآن انڈیا میں والے ہے. قرآن میں نہیں ہے, آپ یہ کہنا چاہ رہی ہیں؟ نہیں, میں یہ نہیں کہنا چاہ رہی, میں پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ آپ نے تحقیقات کی اس بات کی؟ جی میری فل تحقیق ہے. میں آپ کو طبری بھی بتا سکتا ہوں وہ اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں, قرطبی بھی بتا سکتا ہوں وہ کیا کہتے ہیں, ابن کثیر بھی بتا سکتا ہوں وہ کیا کہہ رہے ہیں, السیوطی بھی بتا سکتا ہوں وہ کیا کہہ رہے ہیں, ابن عباس کیا کہہ رہے ہیں وہ بھی بتا سکتا ہوں. میں آپ کو شان ٹھیک نزول ہے, بھی بتا سکتا آپ ہوں دو کی دو اسکالرس کے باتیں, تھرو. اچھا نہیں, میں یہ ابھی ایڈ آن نہیں ہے, یہ قرآن کا پارٹ ہے, ایڈ آن نہیں ہے. اوکے, تو میں تھوڑا سا, میں بھی تھوڑی معلومات کر لوں, اس کے بعد میں آپ سے ضرور بات کروں گی اس بات پر. لیکن آپ میرے ساتھ پرامس کر کے جائیے, ماں اور بیٹے کا پرامس, کہ آپ ضرور واپس آئیں گی ان دو چیزوں کے اوپر. ضرور واپس آؤں گی اور اس بات کی پوری تحقیقات کر کے ہی آپ سے بات کروں. الحمدللہ. میں کل اپنے چینل پہ, ایڈم سیکر اردو چینل پہ, یہ ساحل بھائی کا چینل ہے, ایڈم سیکر اردو کے چینل پہ میں کل لائیو ہوں گا رات کو 9 بجے انڈیا اسٹینڈرڈ ٹائم سے. آپ وہاں پہ آ جائیے, یا ٹیوزڈے کو ساحل بھائی کے چینل پہ ہی جب میں اور آؤں, اگر ابھی آپ پلیز تحقیق پوری ہو جاتی ہے تو 2-3 گھنٹے میں بھی آ سکتی ہے. بے شک بے شک. تو اس سمے تو آپ سے بات نہیں ہو پائے گی کیونکہ یہاں 12 بج چکا ہے اور اب سب کے سونے کا ٹائم ہے, اٹھنا بھی ہوتا ہے. لیکن میں کل آ آپ سے جائیے آپ. پرومس کروں کہ ہم آپ سے ضرور بات کریں گے اس بات پر. ماں جی میں آپ کا ویٹ کروں گا, ماں اور بیٹے کا پرومس ہے یہ. ہاں وعدہ ہو گیا ہے. ویل میٹ. ہاں میں نے آپ کو ماں کہا ہے اور آپ نے مجھے بیٹا کہا ہے, اب آپ نے پرومس پورا کرنا ہے. I respect your words. الحمدللہ. اور پھر میں ماں جی آپ کو ایک اور چیز دکھاؤں گا کل, وہ کل دکھاؤں گا. آپ کل آئیں گی, میں آپ کو کل ایک اور چیز دکھاؤں گا کہ اسلام نے ماں بیٹے کے رشتے کو کتنا ذلیل کیا. یہ میں کل دکھاؤں گا, آج نہیں. آج کے لیے یہ ہوم ورک ہے, کل میں آپ کو ایک اور ہوم ورک دوں گا, اور اس کو ہوم ورک مت سمجھیے گا, وہ ماں بیٹے کا پرومس ہے. سوری, ورڈ ہوم ورک بعض دفعہ غلط لگ جاتا ہے کیونکہ ہوم ورک ہمیں ٹیچرز دیتے ہیں, تو آئی ایم سو سوری, میں نے ورڈ یوز کیا, عادت ہو گئی ہے ورڈ یوز کرنے کی, تو میں معذرت کرتا ہوں آپ سے اس بارے میں کہ میں نے ورڈ یوز کیا آپ کے ساتھ. آئی ایم سو سوری فار دیٹ. لیکن وہ ایک عادت ہو گئی ہے نا, عادتاً میں نے کہہ دیا, تو آئی ایم سو سوری. لیکن ماں جی کل میں آپ کو ایک اور انکشاف کروں گا کہ اسلام نے ماں اور بیٹے کا یہ رشتہ جو آپ کا اور میرے درمیان رشتہ ہے اس کو کتنا خراب کیا ہے. میں یہ کل آپ پہ انکشاف کروں گا, اور میں چاہوں گا آپ اس پہ بھی ضرور ریسرچ کیجیے ماں جی. ضروری ہے, ہمیں اپنی نالج کے لیے بھی ضروری ہے. we'll meet tomorrow. الحمدللہ. تھینک یو ماں جی. میرے چینل کا نام ہے ایڈم سیکر اردو, ضرور آئیے گا, میں ویٹ کروں گا آپ کا. اردو. اوکے, تھینک یو سو ویری مچ علیشبا دیدی اور معاذ بھائی اور ممی جی, بہت اچھا لگا. پہلے تھوڑا سا معاملہ گڑبڑ ہو گیا تھا, لیکن تھینک یو آنٹی جی فار جوائننگ. آپ سے بات کر کے بہت اچھا لگا, اینڈ وی ول ڈیفینیٹلی ویٹ فار یو